आखिरकार इशरत ने जुल्म करना शुरू कर ही दिया है गुड्डी पे। तो गुड्डी को इस चीज़ का भी बताया जा चुका है कि वो बिन माँ बाप के ही है, वो यतीम है, उसका कोई भी माँ बाप नहीं है। यहाँ तक कि उसकी खाला जिसको वो अपनी माँ समझती थी वो भी उसकी माँ जैसी नहीं है। ये बात अब गुड्डी भी एक्सेप्ट कर चुकी है कि आखिरकार माँ तो माँ ही होती है, माँ की जगह कोई भी नहीं ले सकता। अगर इशरत उससे प्यार करती तो उस कोई बात को अहमियत देती, उस पर यकीन करती। हालांकि इशरत ने ये सारा माजरा अपनी आंखों से खुद देख लिया, उसको सारी बात का पता लग चुका है कि वाकई ही उसकी बेटी सोनिया गलत है, जबकि गुड्डी बिल्कुल ठीक है। गुड्डी ने कुछ भी गलत नहीं कहा था और जो भी उसने बातें की थी वो 100% ठीक थी। और यहाँ पे ये गुड्डी को शाबाशी देने की बजाय और अपनी बेटी के मुंह पे थप्पड़ मारने के बजाय ये उल्टा गुड्डी को ही खरी सुना रही है। उसने इस बेचारी का दिल तो तोड़ कर रख दिया है, इसने बहुत बुरा सलूक किया है इस छोटी सी बच्ची के साथ। और अब ये गुड्डी को कह रही है कि तुम क्यों दुश्मनी मोड़ रही हो मेरी बेटी सोनिया से। अगर दोबारा तुमने मेरी सोनिया के साथ किसी किस्म की भी बदतमीज़ी की या तुमने छुप कर उस पर नज़र रखने की कोशिश की तो फिर देखना मुझे मजबूरन तुम्हें इस घर से निकालना पड़ेगा। और उसको कहती है कि जहाँ पर तो तुम बड़ी चीज़ बन के घूम रही हो, आखिर तुम्हें और क्या चाहिए। अगर तुम्हें यहाँ से मैं धक्के मार कर निकाल भी दूँगी तो आए तुम जाओगी तो कहाँ जाओगी। चचा चची तो तुम्हें रखने से तो रहे, तो आखिर अब तुम तो रुल जाओगी। ये बात तुम एक्सेप्ट कर लो और खामोशी से यहाँ पर रहो और यहाँ पर जो भी मामलात होते हैं उन चुप करके देखो। किसी भी मामले में तुम्हें आवाज़ उठाने की ज़रूरत नहीं है। अगर कहीं पे भी कुछ गलत होगा तो मैं हूँ, मैं सारे मामलात खुद से हैंडल कर सकती हूँ। तुम्हें इस बारे में ज़्यादा सोचने और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से इशरत उसके आगे हाथ जोड़ कर कहती है कि मेरी बेटी को बख्श दो, सोनिया की ज़िंदगी में दखल देना बंद कर दो। तो इस पर अब आप देखेंगे जो ही गुड्डी सोनिया के पास बैठती है तो वो उसको अलग में कहती है कि सोनिया आप ही देखे तो इशरत खाला तुम मुझसे ऐसे नाराज़ हो चुकी हैं कि जैसे मैंने पता नहीं ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया है। वो मुझे कहती फिर रही हैं कि तुम अपने से बातें लगा कर मुझे बताती हो, हालांकि आपको भी पता है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। जो मैंने देखा था वो ही मैंने खाला जान को बताया। और मैं आपकी कोई दुश्मन नहीं हूँ सोनिया आपी, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, आप मेरी बड़ी बहनों की तरह हैं। मैं बस यही चाहती हूँ कि आप कभी भी गलत राह पर ना चलें, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप हमेशा सही काम करें और वो काम करें जिससे आपके मामा पापा भी खुश हों। और मैं जानती हूँ अगर आपके पापा को इन सब बातों का पता चला तो वो आपसे इस कदर नाराज़ हो जाएंगे कि मैं नहीं जानती कि वो इस पर कौन कौन से सख्त फैसले कर सकते हैं। और मेहरबानी करके सोनिया भी मुझे अपनी दुश्मन समझना बंद कीजिए। इस पर सोनिया खामोश हो जाती है क्योंकि उसको तो गुड्डी से डर लग चुका है, उसके दिल में एक अजीब किस्म का डर बैठ चुका है गुड्डी के लिए। और वह पूरी तरह से कोशिश करती है कि किसी तरह से गुड्डी से दूर ही रहा जाए, क्योंकि उसको ऐसे लगता है जैसे ये गुड्डी कोई इंसान नहीं, जैसे कोई भूत हो गया हो। तो वैसे गुड्डी का खौफ तो कुछ ऐसा ही है, क्योंकि उसकी डॉल स्वीटी जो कि ऐसे ही कारनामे अंजाम करती हुई नज़र आती है, लेकिन वो भी तो गलत नहीं है। स्वीटी को तो प्यार है अपनी गुड्डी से, इसीलिए वो उसको बचाने के लिए हर जगह पर पहुंच जाती है जहां पे उसकी गुड्डी को आखिरकार इशरत ने जुल्म करना शुरू कर ही दिया है गुड्डी पे। तो गुड्डी को इस चीज़ का भी बताया जा चुका है कि वो बिन माँ बाप के ही है, वो यतीम है, उसका कोई भी माँ बाप नहीं है। यहाँ तक कि उसकी खाला जिसको वो अपनी माँ समझती थी वो भी उसकी माँ जैसी नहीं है। ये बात अब गुड्डी भी एक्सेप्ट कर चुकी है कि आखिरकार माँ तो माँ ही होती है, माँ की जगह कोई भी नहीं ले सकता। अगर इशरत उससे प्यार करती तो उस कोई बात को अहमियत देती, उस पर यकीन करती। हालांकि इशरत ने ये सारा माजरा अपनी आंखों से खुद देख लिया, उसको सारी
بات کا پتہ لگ چکا ہے کہ واقعی ہی اس کی بیٹی سونیا غلط ہے، جبکہ گڈی بالکل ٹھیک ہے۔ گڈی نے کچھ بھی غلط نہیں کہا تھا اور جو بھی اس نے باتیں کی تھی وہ 100% ٹھیک تھیں، اور یہاں پہ یہ گڈی کو شاباشی دینے کی بجائے اور اپنی بیٹی کے منہ پہ تھپڑ مارنے کے بجائے یہ الٹا گڈی کو ہی کھری سنا رہی ہے۔ اس نے اس بیچاری کا دل تو توڑ کر رکھ دیا ہے، اس نے بہت برا سلوک کیا ہے اس چھوٹی سی بچی کے ساتھ۔ اور اب یہ گڈی کو کہہ رہی ہے کہ تم کیوں دشمنی موڑ رہی ہو میری بیٹی سونیا سے؟ اگر دوبارہ تم نے میری سونیا کے ساتھ کسی قسم کی بھی بدتمیزی کی یا تم نے چھپ کر اس پر نظر رکھنے کی کوشش کی تو پھر دیکھنا مجھے مجبوراً تمہیں اس گھر سے نکالنا پڑے گا۔ اور اس کو کہتی ہے کہ جہاں پر تو تم بڑی چیز بن کے گھوم رہی ہو، آخر تمہیں اور کیا چاہیے؟ اگر تمہیں یہاں سے میں دھکے مار کر نکال بھی دوں گی تو آئے تم جاؤ گی تو کہاں جاؤ گی؟ چچا چچی تو تمہیں رکھنے سے تو رہے، تو آخر اب تم تو رل جاؤ گی۔ یہ بات تم ایکسیپٹ کر لو اور خاموشی سے یہاں پر رہو، اور یہاں پر جو بھی معاملات ہوتے ہیں ان چپ کر کے دیکھو۔ کسی بھی معاملے میں تمہیں آواز اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کہیں پہ بھی کچھ غلط ہوگا تو میں سارے معاملات خود سے ہینڈل کر سکتی ہوں۔ تمہیں اس بارے میں زیادہ سوچنے اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس طرح سے عشرت اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر کہتی ہے کہ میری بیٹی کو بخش دو، سونیا کی زندگی میں دخل دینا بند کر دو۔ تو اس پر اب آپ دیکھیں گے جو ہی گڈی سونیا کے پاس بیٹھتی ہے تو وہ اس کو الگ میں کہتی ہے کہ سونیا آپ ہی دیکھے تو عشرت خالہ تم مجھ سے ایسے ناراض ہو چکی ہیں کہ جیسے میں نے پتہ نہیں ایسا کون سا گناہ کر دیا ہے۔ وہ مجھے کہتی پھر رہی ہیں کہ تم اپنے سے باتیں لگا کر مجھے بتاتی ہو، حالانکہ آپ کو بھی پتہ ہے میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ جو میں نے دیکھا تھا وہی میں نے خالہ جان کو بتایا، اور میں آپ کی کوئی دشمن نہیں ہوں سونیا آپی، میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، آپ میری بڑی بہنوں کی طرح ہیں۔ میں بس یہی چاہتی ہوں کہ آپ کبھی بھی غلط راہ پر نہ چلیں، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمیشہ صحیح کام کریں اور وہ کام کریں جس سے آپ کے ماما پاپا بھی خوش ہوں۔ اور میں جانتی ہوں اگر آپ کے پاپا کو ان سب باتوں کا پتہ چلا تو وہ آپ سے اس قدر ناراض ہو جائیں گے کہ میں نہیں جانتی کہ وہ اس پر کون سے سخت فیصلے کر سکتے ہیں۔ اور مہربانی کر کے سونیا بھی مجھے اپنی دشمن سمجھنا بند کیجیے۔ اس پر سونیا خاموش ہو جاتی ہے کیونکہ اس کو تو گڈی سے ڈر لگ چکا ہے، اس کے دل میں ایک عجیب قسم کا ڈر بیٹھ چکا ہے گڈی کے لیے، اور وہ پوری طرح سے کوشش کرتی ہے کہ کسی طرح سے گڈی سے دور ہی رہا جائے، کیونکہ اس کو ایسے لگتا ہے جیسے یہ گڈی کوئی انسان نہیں، جیسے کوئی بھوت ہو گیا ہو۔ تو ویسے گڈی کا خوف تو کچھ ایسا ہی ہے کیونکہ اس کی ڈال سویٹی جو کہ ایسے ہی کارنامے انجام کرتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن وہ بھی تو غلط نہیں ہے، سویٹی کو تو پیار ہے اپنی گڈی سے، اسی لیے وہ اس کو بچانے کے لیے ہر جگہ پر پہنچ جاتی ہے جہاں پہ اس کی گڈی کو خطرہ ہوتا ہے۔